नाज़रीन, मेरा नाम सैयद हादी है और मैं एमबी होल्डिंग्स के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ। मैं यहाँ पे एज अ डिजिटल मीडिया एंड मार्केटिंग हेड हूँ और मैं आज आप लोगों के लिए थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ रेंट के हवाले से। बैरियर टाउन के अंदर बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि बैरियर टाउन में आके रहना चाहते हैं, लेकिन वो घर खरीद नहीं सकते, तो वो फिर रेंट की तरफ को आते हैं, तो हम उसमें भी डील करते हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर हम बात करते हैं 5 मरले की। बेसिक से हम स्टार्ट करते हैं घर में। जो बैरियर टाउन के अंदर इस वक्त 5 मरले का रेट चल रहा है अपर पोर्शन का, वो तकरीबन तकरीबन 29,000 है। कहीं पे 25 भी है, लेकिन वो ज़रा रेयर है। वो ज़रा घर बहुत पुराना हो जाएगा, लेकिन 29,000 में आपको अच्छा घर मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करें बहुत ही आलीशान किस्म के पोर्शन की, तो वो 40 तक भी चला जाता है और 45 तक भी चला जाता है, लेकिन वो बहुत आउटस्टैंडिंग लोकेशंस होंगी या वो बहुत आउटस्टैंडिंग पोर्शन होगा। नहीं तो नॉर्मल अच्छा घर आपको जो है, मुनासिब घर, अच्छा घर जो कि अच्छे मॉडर्न स्टाइल पे बना होगा और अच्छा घर होगा, वो आपको तकरीबन 32 से 35 के ब्रैकेट में मिल जाएगा। लोअर की अगर बात करें तो लोअर के अंदर आप यही इसी तरह 2-3 हज़ार ऐड कर लें, लोअर कम से कम आपको 30 का मिलेगा, वो भी मैक्सिमम 40-45 तक चला जाता है। लेकिन रेट ऑलमोस्ट सेम ही है, चाहे आप अपर ले लें या लोअर ले लें। इसके बाद हम चलते हैं 10 मरले की तरफ को। 10 मरले से पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि 5 मरले का अगर आप पूरा घर लेंगे तो उसका ये हिसाब किताब है कि वो आपको कम से कम जो है, एक मुनासिब घर वो आपको 50-55 में मिलेगा 5 मरला पूरा। और अगर हम उसको बहुत आउटस्टैंडिंग, बहुत मैं कहता हूँ बहुत खूबसूरत लोकेशन के ऊपर अगर वो घर चला जाए, तो वो आपको तकरीबन मिलेगा 90 के आसपास। इसके बाद अब 10 मरले में आ जाएं। 10 मरले के अंदर आपको जो है अपर पोर्शन कम से कम इस वक्त मिलेगा 40,000 का। कहीं पे आपको 40 से कम में भी 2-3 हज़ार कम में मिल जाएगा, लेकिन वो ज़रा घर खस्ता हालत में होगा। जो अच्छा घर है वो आपको कम से कम 40 का मिलेगा और नॉर्मल घर जो है वो 45-50 इस फिगर में अपर फ्लोर चल रहा है। और ये भी अगर बहुत ही अप टू द मार्क लोकेशन हो या बहुत खूबसूरत घर बना हो, तो ये 60 को भी टच कर सकता है। इसके बाद अगर हम लोअर पे आ जाएं तो लोअर के अंदर कम से कम इस वक्त 45,000 पे रेंट है। 45,000 से शुरू होगा। और कहीं पे अगर बैक साइड पे आप चले जाएं, जो बैरिया की अभी मास्टर पैलेस से पीछे वाली साइड है, टीपू एक्सटेंशन हो गई, और उससे पीछे अगर हम चल जाएं तो वहां पे आपको शायद 40 में ही मिल जाएगा। लेकिन वैसे जो अच्छी लोकेशन का फिगर है वो कम से कम 45 है, और ये भी 60 को टच कर जाता है। इसके बाद हम आते हैं कनाल में। कनाल के अंदर ऐसा है कि अगर आपको बहुत पुराना घर कनाल का अपर फ्लोर चाहिए, तो वो कम से कम मतलब कि ज़रा पुराना होगा, वो कोई 10 साल पुराना डिज़ाइन होगा और वो ज़रा घर पुराना होगा, तो वो आपको जिसके अंदर सीलिंग्स वगैरह नहीं होंगी, वो हो सकता है आपको 50 का मिल जाए, 55 का भी मिल जाए। और इस तरह ये करते करते कम से कम भी जाता है। अच्छा जो फिर मुनासिब घर आ जाता है, नया घर आ जाता है, ये 75,000 में आ जाता है। और इसको फिर चलते चलते ये तकरीबन 80,000 को या 85,000 को ये टच कर जाता है। इसके बाद अगर एक कनाल लोअर की बात करें, तो लोअर भी यहाँ पे सिर्फ 5-1 हज़ार रुपए का फर्क पड़ता है अपर लोअर के दरमियान में। तो वो होगा ये कि जो 5 मरले आपको जो है वो अपना एक कनाल का लोअर जो है, सॉरी, आपको वो मिल जाएगा कम से कम कोई अच्छा घर 65, सॉरी, खस्ता हालत का जो नॉर्मल हालत होती है, एवरेज घर होता है, वो 65-70। और जो अच्छा घर है वो आपको 85-90 तक भी टच कर सकता है, जो बहुत अच्छी लोकेशन में जाएगा। इसके बाद अब हम अगर डील करें इसकी क्या कहते हैं अपार्टमेंट के अंदर, तो स्टूडियो अपार्टमेंट जो सबसे पहले आता है, वो आपको तकरीबन 20-25 हज़ार का मिल सकता है। और वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी लोकेशन में जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें 1 बेड की, तो वो 28 से 30, 31-32 तक जा सकता है। डबल बेड जो है वो कम से कम 32,000 से 35 और 37 तक जाएगा। हो सकता है कहीं पे 40 भी टच कर जाए। इसके बाद 3 बेड की बात करें तो वो कम से कम 40
یا 35 کو ٹچ کرے گا اور بہت اچھا ہوگا تو وہ کیا کہتے ہیں 45,000 تک چلا جائے گا، لیکن یہ نان فرنش کی بھی بات ہو رہی ہے۔ اس کے بعد 10 مرلے پورے گھر کی بات کریں تو وہ کم از کم آپ کو اس وقت 90,000 روپے کا، 90,000 منتھلی پہ ہوگا، یا کہیں پہ 80 بھی ہو سکتا ہے، لیکن منیمم 90 ہوگا، اور وہ اچھے سے اچھا بھی جائے گا تو 1,10، اس سے اوپر نہیں ہے۔ اور پھر ہم بات کریں ایک کنال کی تو وہ کم از کم بھی اس وقت آپ کو ملے گا 1,30 کا، اور ہو سکتا ہے کہیں پہ 1,20 کا بھی ہم آپ کو ارینج کر دیں، لیکن منیمم ایک جو ہے وہ 1,20، 1,30، 1,40 کے فگر سے لے کے، اگر وہ بہت آؤٹ اسٹینڈنگ لوکیشن پہ چلا جائے گا اور بہت زبردست گھر ہوگا، 2 لاکھ کو ٹچ کر جائے گا، اس سے اوپر نہیں وہ جا سکے گا، یا 1,80 تک جائے گا۔ اس کے بعد اگر ہم 5 مرلے کی بات کریں تو 5 مرلے آپ کو کم از کم اس وقت جو ہے وہ ملے گا، پورا گھر اگر درمیانہ مناسب گھر ملے معقول پیسوں میں، وہ آپ کو 50-55 ہزار کا ملے گا، اور وہ بہت اچھا اگر آپ ٹچ کریں گے تو وہ 70-80-90 تک بھی جا سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں، اگر فرنش کے اندر آ جائیں تو فرنش کے اندر جو 10 مرلے کا آپ کو پورا گھر ملے گا وہ 1.5 سے 2 کے فگر میں ہے، اور اسی طرح جو ہے ایک پورشن جو ہوگا وہ جہاں میں نے آپ کو بتایا کہ وہ 50 کے آس پاس ہوگا تو وہ پھر 20,000 روپے اور ایڈ ہو جاتا ہے فرنش میں، وہ کم از کم 70 سے 90 تک جا سکتا ہے، لاکھ کا بھی ہو سکتا ہے کہیں پہ، لوور کا بھی اسی طرح 5-10 ہزار روپے کا فرق پڑتا ہے فرنش کے اندر۔ اور اگر ہم بات کریں اس کے اندر ایک کنال کی تو ایک کنال کم از کم بھی 2 لاکھ کا ہوگا فرنش، اور اچھا بہترین ماڈرن گھر بنا ہوگا، فریش گھر ہوگا، اور فریش فرنیچر کے ساتھ ماڈرن لوکیشن پہ ہوگا، تو وہ آپ کو کم از کم ملے گا 3 کا، 2.5 سے 3 کا۔ اس کے بعد اگر ہم آ جائیں کنال کے اپر یا لوور کی، تو وہ آپ کو اپر اور لوور فلور فرنش میں آپ کو کم از کم ملے گا 1.5، 1,30، 1.5، 1,60 تک چلا جائے گا وہ۔ اور اب اس کے بعد اگر ہم بات کریں اپارٹمنٹس کی، تو اپارٹمنٹ میں آپ کو ایسے ہے کہ اپارٹمنٹس آپ کو کم از کم بھی جو ہے آپ کو اسٹوڈیو سے اگر ہم سٹارٹ کریں تو اسٹوڈیو فرنش آپ کو 30 سے 35 ہزار کا ملے گا، اور 1 بیڈ پہ آ جائیں تو وہ آپ کو 45 سے 55 ہزار منتھلی پہ آ جائے گا، اور اسی طرح اگر ہم 2 بیڈ کی بات کریں تو وہ 60 سے 70 کے فگر میں آ جائے گا۔ تو یہ ساری ڈیٹیلز ہیں رینٹ کے حوالے سے آج کی، اور اس کے اندر ہم اگر اس کو میں آپ کو مزید یہ بتانا چاہوں کہ اگر آپ اس کی بات کریں ایڈوانس وغیرہ کی، تو اس کے اندر 2 کرائے ایز اے سیکیورٹی اور 1 کرایہ ایڈوانس، یعنی کہ 3 کرائے ہوں گے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کا 50,000 والا آپ گھر لے رہے ہیں تو آپ کو 1.5 لاکھ روپے دینا پڑے گا، اور اس کی ساری ڈاکومنٹیشن جو ہے لیگل طریقے سے ہوگی، ویریفیکیشن وغیرہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ نے کسی بھی قسم کے حوالے سے آپ نے ڈیل کرنا ہے، آپ کو رینٹ پہ سیل پرچیز کے لیے گھر چاہیے بیریئر ٹاؤن میں، بیریئر آرچرڈ میں، الکبیر میں، یا اس طرح کیا کہتے ہیں بیریئر آرچرڈ کے کسی بھی فیز میں، تو آپ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے اچھی ڈیل لے کے آئیں گے۔ ہمارے پاس اگر آپ کے بجٹ کم ہے تو منیمم بجٹ میں بھی ہم آپ کو ڈیل کر سکتے ہیں، اور میکسیمم جتنا آپ جا سکتے ہیں اس حوالے سے بھی ہم آپ کو اچھی چیز دکھائیں گے۔ میں ہوں آپ کا میزبان سید ہادی، مجھے دیجیے اجازت۔ تھینک یو، السلام علیکم، اللہ حافظ۔